अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हाँ दोस्तों, मैं एहतिशाम निज़ामी कासमी। नाजरीन, इस वीडियो में कई खबरों से आपको आगाह कर रहे हैं। दोस्तों, इलाहाबाद हाई कोर्ट की तरफ से एक बड़ा हैरान कुन फैसला आया है, जिसे सुनकर आपको भी बड़ी शर्म आएगी। इसको आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन इससे पहले एक बड़ी खबर ये है, दारुल उलूम देवबंद के मोहतमिम हज़रत मौलाना मुफ्ती अबुल कासिम साहब नोमानी की तरफ से एक बहुत ज़रूरी ऐलान जारी किया गया है। ये इतना ज़रूरी है कि अभी इसको आप सुन लीजिएगा और सभी मुसलमानों तक इसको पहुंचाने की कोशिश करें। आप अपनी ज़िम्मेदारी समझें, इस बात को दूसरे मुसलमानों तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करें। आइए सुनते हैं मोहतमिम दारुल उलूम देवबंद हज़रत मौलाना मुफ्ती अबुल कासिम साहब नोमानी ने क्या कहा है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रात अइम्मा किराम, मुतवल्लियान मसाजिद और उलमाए किराम, माह मुबारक का आखिरी अशरा शुरू होने वाला है और मसाजिद के अंदर लोग एतकाफ़ के अंदर बैठेंगे। इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए बाद शकीली अफराद एतकाफ़ के नाम पर मस्जिद में बैठने की कोशिश करते हैं और हमारे नौजवानों को, हमारे अफराद को मुर्तद बनाने की सही करते हैं। तो मैं मसाजिद के ज़िम्मेदारों से ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि किसी भी अजनबी और गैर मुतारफ़ शख्स को अपनी मस्जिद में एतकाफ़ में बैठने न दें। अच्छी तरह से जांच पड़ताल कर लें। गुज़िश्ता साल भी मैंने इस तरह का सौती पैगाम आम किया था, जिसके नतीजे में बहुत से हजरात ने इस तरफ तवज्जो फरमाई और कई शकीली मस्जिदों के अंदर पकड़े गए। इस वक्त चूँकि उनकी सरगर्मियाँ पहले के मुकाबले में बढ़ी हुई हैं और मुख्तलिफ अंदाज से वो अपनी बातें फैला रहे हैं, इसलिए कभी अंदेशा है कि एतकाफ़ के मुक़द्दस इज्तिमा के नाम पर वो अपनी साजिश को आम करने की कोशिश न करें। हमें अपने ईमान की, अपने नौजवानों की, अपने मुसल्लियों की, अपने भाइयों के ईमान की हिफाजत करना बहुत ज़रूरी है। ख़ास तौर से वो अफराद के जो हज़रत महदी, हज़रत ईसा, दज्जाल और अलामात क़यामत के सिलसिले में कानाफूसी करते हुए मिले, उनके ऊपर गहरी नज़र रखी जाए, क्योंकि उन्हीं उन्वानात के ज़रिए ये शकीली जो है ये मुसलमानों को गुमराह करते हैं, उनको उनके ईमान से खिलवाड़ करते हैं। तो गुज़िश्ता साल आप हज़रात ने इस दरख्वास्त पर तवज्जो फरमाई थी। इस साल उससे ज़्यादा बेदारी की ज़रूरत है। मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह मसाजिद के मुतवल्लियान, कमेटी के अफराद और अइम्मा किराम, उलमा किराम, इन तमाम हज़रात इस मौजू की हसासियत को समझते हुए, गौर करते हुए इसकी तरफ तवज्जो फरमाएंगे। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आपने हज़रत मोहतमिम साहब का ये पैगाम सुन लिया है। अब आपका फ़र्ज़ बनता है, आपकी ज़िम्मेदारी बनती है कि आप इसको दूसरे लोगों तक पहुँचाने की कोशिश करें और इस पर अमल करने की भी कोशिश करें। अल्लाह ताला हम सब के ईमान और आमाल की मुकम्मल हिफाजत फरमाए, आमीन। जी हाँ दोस्तों, एक और ख़बर है। पहले भी हमने इस ताल्लुक़ से आपसे अपील की थी, आज फिर इसी ताल्लुक़ से आपसे अपील कर रहे हैं। सभी मुसलमानों से दुआए सेहत की अपील की जाती है। दोस्तों, आपको बताएं, खादिमुल कुरान, बानी जामिया इस्लामिया इशाअतुल उलूम अक्कलकुआ महाराष्ट्र, हज़रत मौलाना ग़ुलाम मोहम्मद वस्तानवी साहब दामत बरकातुहुल आलिया की तबीयत बहुत ही नासाज चल रही है। बताया गया है कि बैक वक्त कई मुहलिक अमराज ने हज़रत को घेर रखा है। माह मुक़द्दस चल रहा है। आप सब से गुजारिश की जाती है कि अपनी मखसूस दुआओं में हज़रत मौलाना ग़ुलाम मोहम्मद वस्तानवी साहब को याद रखें। अल्लाह ताला उनकी उम्र में सेहत व आफ़ियत के साथ बरकत अता फ़रमाए। अल्लाह ताला तमाम बीमारियों से शिफा अता फ़रमाए, सेहत कुल्ली नसीब फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, और पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए, तमाम बीमारों के लिए दुआ फरमाइएगा। अल्लाह ताला सभी को सेहत कामिला नसीब फ़रमाए। अल्लाह ताला तमाम रूहानी व जिस्मानी बीमारियों से हम सब की हिफाजत फ़रमाए, आमीन।
جی ہاں دوستو، ایک اور خبر ہے، الہ آباد ہائی کورٹ کا ایک بڑا حیران کن فیصلہ آیا ہے دوستو، اور ہائی کورٹ کے اس فیصلے سے ایک بڑی عجیب سی بے چینی ہے لوگوں کے اندر۔ یہ کس طرح کا فیصلہ آیا ہے، اسکرین پر آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، خود پڑھ بھی سکتے ہیں۔ اس میں لکھا گیا ہے، بچی کے کپڑے پھاڑنا اور پرائیویٹ پارٹ کو پکڑنا ریپ کی کوشش نہیں۔ الہ آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ موضوع بحث بنا ہوا ہے۔ جسٹس رام منوہر نارائن مشرا نے کہا کہ بچی کے پرائیویٹ پارٹ کو چھونا اور ازار بند، یعنی جس کو دیہاتی زبان میں ناڑا کہتے ہیں، ناڑا توڑنا ریپ کی کوشش نہیں ہوتا۔ الہ آباد ہائی کورٹ کے جسٹس رام منوہر نارائن مشرا نے ایک معاملے کی سماعت کرتے ہوئے کہا کہ کسی بچی کے پرائیویٹ پارٹ کو چھونا، اس کے ازار بند کو توڑنا اور اسے پل کے نیچے کھینچنے کی کوشش کرنا عصمت دری یا عصمت دری کی کوشش کے زمرے میں نہیں آئے گا۔ عدالت نے کیا کہا دوستو، آپ کو بتائیں کہ ہائی کورٹ نے کہا کہ ملزم پون اور آکاش پر لگائے گئے الزامات اور معاملے کے حقائق سے عصمت دری کی کوشش کا کیس نہیں بنتا ہے۔ آکاش اور پون نے ایک 11 سالہ نابالغ بچی کے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کی۔ اس معاملے کو ہائی کورٹ دیکھیے کیا کہہ رہا ہے۔ ناظرین، عدالت نے کہا کہ عصمت دری کی کوشش کا الزام لگانے کے لیے استغاثہ کو یہ ثابت کرنا چاہیے کہ یہ تیاری کے مرحلے سے آگے نکل گیا تھا۔ تیاری اور جرم کرنے کی حقیقی کوشش کے بیچ فرق بنیادی طور پر نیت اور ارادے کی پختگی میں ہے۔ یہ تبصرہ جسٹس رام منوہر نارائن مشرا نے کاس گنج کے پٹیالی پولیس اسٹیشن میں درج کیس میں آکاش اور دیگر 2 ملزمین کی نظر ثانی کی درخواست کو جزوی طور پر قبول کرتے ہوئے کیا۔ دوستو، اب سوال یہ ہے کہ جج نے مزید کیا کہا۔ ملزمین نے نظر ثانی درخواست میں پوکسو ایکٹ کیس میں کاس گنج کے خصوصی جج کے حکم کو چیلنج کیا گیا تھا۔ الہ آباد ہائی کورٹ نے خصوصی عدالت کے 7 آرڈر میں ترمیم کرتے ہوئے 2 ملزمان کے خلاف عائد فرد جرم تبدیل کر دیا۔ ان ملزمین کو آئی پی سی کی دفعہ 376 اور پوکسو ایکٹ کی دفعہ 18 کے تحت اس معاملے میں سمن کیا گیا تھا۔ ہائی کورٹ نے کہا کہ ملزمین کے خلاف آئی پی سی کی دفعہ 354(b) یعنی حملہ یا کپڑے اتارنے کے ارادے سے مجرمانہ طاقت کا استعمال کے ساتھ ساتھ پوکسو ایکٹ کی دفعہ 10 اور 9 یعنی بڑھا ہوا جنسی حملے کے تحت مقدمہ چلایا جانا چاہیے۔ عصمت دری کی کوشش کا جرم نہیں بنتا۔ ہائی کورٹ نے کہا کہ ملزمین کے خلاف لگائے گئے الزامات اور کیس کے حقائق کی بنیاد پر اس معاملے میں عصمت دری کی کوشش کا جرم نہیں بنتا۔ اس کے بجائے انہیں آئی پی سی کی دفعہ 354(b) کے تحت طلب کیا جا سکتا ہے، جو کہ متاثرہ کے کپڑے اتارنے کے ارادے سے حملہ یا بدسلوکی سے متعلق ہے، اور پوکسو ایکٹ کی دفعہ 9(m) کے تحت ہے۔ نابالغ لڑکی کے ساتھ ہوئے واقعے کی تفصیل دوستو، آپ کو بتائیں کہ اس معاملے میں استغاثہ کے مطابق ملزمین یعنی پون اور آکاش نے 11 سالہ نابالغ لڑکی کے پرائیویٹ پارٹس کو چھوا اور آکاش نے اس کی شلوار کا ازار بند توڑ دیا اور اسے گھسیٹ کر پل کے نیچے لے جانے کی کوشش کی۔ تاہم اس دوران راہ گیروں یعنی راستہ چلنے والوں نے گواہوں کی مداخلت کے بعد ملزمین متاثرہ کو چھوڑ کر موقع سے فرار ہو گئے۔ جب وہاں سے گزرنے والے لوگوں نے دیکھا تو وہ شیطان قسم کے لوگ اس بچی کو چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ متعلقہ ٹرائل کورٹ نے اسے پوکسو ایکٹ کے دائرہ کار میں عصمت دری یا جنسی زیادتی کی کوشش کا معاملہ قرار دیتے ہوئے ایکٹ کی دفعہ 18 یعنی جرم کرنے کی کوشش کے ساتھ آئی پی سی کی دفعہ 376 کا اطلاق کیا اور ان دفعات کے تحت ایک حکم جاری کیا۔ ملزمین نے اس سمن کے حکم کو چیلنج کرتے ہوئے ہائی کورٹ میں نظر ثانی کی درخواست دائر کی اور استدلال کیا گیا کہ اگر شکایت پر غور کیا جائے تو بھی آئی پی سی کی دفعہ 376 کے تحت کوئی جرم ثابت نہیں ہوا۔ دوستو، اب آپ دیکھیے ہائی کورٹ کس طرح کے فیصلے دے رہا ہے۔ آپ اس تعلق سے کیا کہیں گے؟ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور پیش کیجیے گا۔ یہ معاملہ اس وقت موضوع بحث بنا ہوا ہے، سوشل میڈیا پر دنیا بھر کی ویڈیوز وائرل ہو رہی ہے، نیوز چینلز میں یہ معاملہ چل رہا ہے، لوگ طرح طرح کی باتیں کر رہے ہیں۔
आखिरकार ये किस तरह का फ़ैसला सुनाया गया है। आप इस ताल्लुक़ से दोस्तों क्या कहना चाहेंगे, कमेंट में अपनी राय ज़रूर पेश कीजिएगा। दुआ है अल्लाह ताला हम सब की जान माल इज़्ज़त आबरू की मुकम्मल हिफाजत फरमाए, हमारे मुल्क में अमन व अमान का माहौल कायम फरमाए। दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप हमें फ़ेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिए। इंशाअल्लाह बर वक्त आपको वीडियोज़ हासिल होती रहेगी। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।